तमाम शुरका जो यहाँ पर मौजूद हैं ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में, ख़ुसूसन मीडिया, आप सब लोगों के सामने है कि पिछले 2 दिन से किस तरीके से ये डेमोक्रेटिक अंदाज में मुशावरत की गई। मुल्क भर से आए हुए वफूद और सियासी जमातें जिनका मोस्टली अपोजिशन से तल्लुक़ है, ओवरवेलमिंगली उन तमाम जमातों ने अपनी राय का इजहार किया। वकला रहनुमा भी यहाँ पर आए, मीडिया से तल्लुक़ रखने वाले लोग, उन्होंने भी अपना इजहार ख्याल किया। तमाम तबकात फ़िक्र ने आज जो हम एलामिया जारी करने जा रहे हैं और जिन हालात में हम जारी करने जा रहे हैं कि जिसमें इस मुल्क में अपोजिशन को ख़त्म करने की दीवार से लगाना तो अब एक छोटी बात है, अपोजिशन को ख़त्म करने की जो कोशिश की जा रही है और तमाम तर मुश्किलात के बावजूद जिस तरह हमारे वेन्यू को कैंसिल किया गया, हमारे लिए इस्लामाबाद में कोई भी जगह हासिल करना नामुमकिन बना दिया गया, उसके बावजूद हमने अपनी इस कुल जमाती कॉन्फ्रेंस का तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की जानिब से इनकाद भी किया, जो एहतमाम कर सकते थे इन मुश्किल हालात में वो किया भी। और इस तमाम इर्करेज़ी के बाद हमने एक मुश्तरका एलामिया तैयार किया है जो आज हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और ये मुश्तरका एलामिया पाकिस्तान की अपोजिशन के लिए, दीगर जमातों के लिए और तमाम तबकात के लिए उस वक्त तक जब तक हम इस एलामिया के ऊपर अमल को यकीनी नहीं बना लेते, ये हमारे लिए एक मशअल राह होगा। तो इस एलामिया में हमने तमाम तबकात फ़िक्र, पॉलिटिकल पार्टीज़ के ओपिनियन जो शामिल किए हैं, अब मैं आपके सामने उसको बाज़ाब्ता तौर पर पढ़ने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के ज़ेर एहतमाम महमूद ख़ान अचकज़ई साहब की दावत पर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इनकाद इस्लामाबाद में इत्तेहाद के वाइस चेयरमैन मेरी रिहाइशगाह पर मुनक़िद हुआ। इत्तेहाद में शामिल जमातों और इनके अलावा मुल्क भर से शरीक नुमाइंदगान ने हुकूमती ईमा पर इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से मुकामी होटल में कुल जमाती कॉन्फ्रेंस की बुकिंग कैंसिल करने की भरपूर मज़म्मत की और ये करार दिया कि हुकूमत का ये अमल शहरियों के आइनी और कानूनी हकूक़ पर एक ज़र्ब है। कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में मुल्क की मौजूदा आइनी, सियासी और माशी सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया। आज मुल्क में बसने वाला कोई तबका और कौमियत मुतमइन ना है। किसान तबाहाल, तनख्वाहदार तबका टैक्सों के बोझ तले और कारोबारी तबका मुल्क छोड़कर अपना सरमाया बैरून मुल्क मुंतकिल कर रहा है। मुल्क में गुर्बत की शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो चुका है और इस वक्त तकरीबन 45% पाकिस्तानी सतह गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं और मुतवसत तबके की कुव्वत ख़रीद में हैरान कुन तौर पर 58% कमी वाक़या हुई है। बेरोज़गारी की शरह 22% की ख़तरनाक हद तक पहुँच चुकी है, जबकि यही शरह नौजवानों में 30% से भी ज़्यादा है। ऐसे पाकिस्तान की तारीख़ में पहले कभी ना हुआ था। कॉन्फ्रेंस की तमाम शरीक जमातों ने फैसला किया कि मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निकालने के लिए एक जामिया और मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने की ज़रूरत है। तवील गौर व हौस के बाद दर्ज झेल नुकात पर इत्तफाक करते हुए ये इजलास दर्ज झेल मुश्तरका एलामिया का ऐलान करता है। नंबर 1, ये इत्तेहाद और अपोजिशन कॉन्फ्रेंस में शरीक जमातें मुल्क में जारी फिस्तायत और सियासी इंतकाम की लहर को ख़त्म करने का मुतालबा करता है। हम इमरान खान साहब और उनकी ज़ौजा बुशरा बीबी की नाहक कैद की मज़म्मत करते हैं और उनकी जल्द अज जल्द रिहाई और उनके इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमात की फ़ौरन समाअत के लिए मुकर्रर किए जाने का मुतालबा करते हैं। मज़ीद ये कि अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली और सेनेट
اور اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی سمیت درجنوں تحریک انصاف کے کارکنان کو کینگرو کورٹس کے ذریعے دی گئی سزاؤں کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ کل کا دن اس حوالے سے پاکستان کی سیاسی اور جمہوری تاریخ کا ایک سیاہ ترین دن تھا، اور اس سے یہ بات ایک دفعہ پھر عیاں ہوتی ہے کہ یہ ہائیبرڈ نظام ملک میں اپوزیشن کا مکمل خاتمہ چاہتا ہے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان اور اس کی بلائی گئی کل جماعتی کانفرنس میں شریک جماعتوں نے اس پر اتفاق کیا کہ اس وقت تمام سیاسی جماعتوں اور سیاسی قوتوں کے درمیان ایک نئے میثاق جمہوریت کی اشد ضرورت ہے۔ ہائیبرڈ نظام کے پے در پے حملوں کے نتیجے میں آئین پاکستان اور اس میں درج شک 8 سے 28 تک دیے گئے انسانی حقوق اور پارلیمانی جمہوری نظام مکمل طور پر بے معنی ہو چکے ہیں، اور آج عوام اور ریاست کے درمیان سماجی معاہدہ تار تار ہو چکا ہے۔ اس لیے نئے میثاق کے لیے درج ذیل نکات پر ایک قومی ڈائیلاگ کے بعد ملک میں تمام سیاسی قوتوں کے درمیان مکمل اتفاق رائے پیدا ہونا چاہیے، جس میں 1973 کے آئین اور پارلیمنٹ کی بالادستی شامل ہو، قانون کی حکمرانی شامل ہو، عدلیہ کی آزادی پر بات ہو، آزاد اور خود مختار الیکشن کمیشن کی تقرری اور منصفانہ انتخابات کا طریقہ کار وضع کیا جائے، صوبہ بلوچستان کی صورتحال پر گفتگو کی جائے اور حل نکالا جائے، صوبہ خیبر پختونخوا اور سابقہ قبائلی علاقہ جات کی صورتحال اور اس کا حل، اور امپورٹنٹلی ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کا بھی قیام کیا جائے۔ بین الصوبائی تعلقات اور پانی کی تقسیم آج ایک بہت بڑا ایشو ہے، اس پر قومی اتفاق رائے پیدا کیا جائے اور سیاسی جماعتوں کو آپس کے تعلقات اور ہر طرح کی غیر قانونی انتقامی کارروائیوں کا تدارک کرنے کے لیے ایک میکانزم، میڈیا کی آزادی کو انشور کرنے کے لیے صرف اپوزیشن میں رہ کر باتیں نہیں بلکہ عملی اقدامات، خواتین اور اقلیتوں کے حقوق اور بین الاقوامی تعلقات پر ایک سحر حاصل گفتگو نئے میثاق کے صورت میں سامنے آنی چاہیے۔ آج آئین اور قانون میں کی گئی وہ ہر ترمیم جس کے ذریعے سے مقننہ کے اختیار پر قدم لگائی گئی اور مقننہ کے معاملات میں غیر قانونی مداخلت کر کے آئین اور قانون میں ترامیم کی گئیں، ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان سے آئین کو پاک کیا جائے اور اداروں کے درمیان آئین کی طے کردہ طاقت کی تقسیم کی حدود پر سختی سے عمل کیا جائے۔ یہ اتحاد اور اس کانفرنس میں شریک جماعتیں SIFC کے قیام کو 18ویں ترمیم اور آئین کے روح کے منافی سمجھتی ہیں اور یہ قرار دیتی ہیں اور مطالبہ کرتی ہیں کہ SIFC کو تحلیل کیا جائے اور اس کے ذریعے صوبوں کے غصب کیے گئے حقوق اور وسائل جیسے کہ کوآپریٹ فارمنگ کے نام پر حاصل کی گئی 48 لاکھ ایکڑ زمین کو گرین انیشیٹو کمپنی کو دینے کے منصوبے کو ختم کیا جائے اور کمپنی کو دی گئی زمینوں کی لیز فی الفور منسوخ کی جائے۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آج سول اداروں میں کرپشن، سیاسی اور دفاعی اداروں کی بے جا مداخلت کے نتیجے میں قانون نافذ کرنے والے سول ادارے عوامی اعتماد سے محروم ہو چکے ہیں۔